अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं कलम कैमरा। मैं हूं यशवीन जमाल। कुछ बात करेंगे आज एक इंतहाई अफसोसनाक एक इंसिडेंट जो कि मेरी नज़र से गुजरा, और उसकी डिटेल्स पढ़ने के बाद मैं तो समझने से कासिर हूं कि वीडियो तो मैं कर रही हूं, लेकिन ऐसा क्या कहूं कि इस मुल्क में रहने वाले जो इस तरह के दरिंदा सिर्फ लोग हैं, उनके ज़मीर को झंझोड़ा जा सके, या ये जो मैसेज है इसको किस तरीके से पुश किया जा सके कि इस माशरे में होने वाली इस तरह की चीजें जो हर दूसरे दिन रिपोर्ट होती हैं, उनको रोका जा सके। आखिर वो कौन लोग हैं जिनके ज़मीर इस कदर मुर्दा हैं कि वो एक गलत चीज को छुपाने के लिए दूसरी गलत चीज और इतनी घिनौनी गलत चीज करते चले जाते हैं, और उनको किसी चीज का सही और गलत और गुनाह और बदकारी और इन मामलात के अंदर कोई फर्क भी महसूस नहीं होता। वो ये बात भी समझने से कासिर हैं कि ये अल्लाह की अदालत में भी इतना बड़ा जुर्म और गुनाह है, और इस दुनिया के अंदर भी। लेकिन दुनिया की जहां तक बात है, वो इस तरह के केसेस को सुनकर पढ़कर समझ में आता है कि इस दुनिया के अंदर शायद वो वाकई ही समझते हैं कि वो हर चीज से बच सकते हैं, और ये सही भी है, क्योंकि अल्टीमेटली हम देखते हैं कि वो बच भी जाते हैं। जो इक़्तिदार में बैठे हुए कुछ लोग हैं जिनके साथ वो लोग कनेक्टेड होते हैं, जिनके सर के ऊपर वो ये काम करते हैं, हम देखते हैं अल्टीमेटली कि वो उनका साथ देने के लिए आ भी जाते हैं। लाहौर के इलाके मजंग में होने वाला ये एक वाकया, एक वारदात, और वारदात भी इस किस्म की कि एक घर जिसके ऊपर, आधे घर के ऊपर कुछ लोग जो पहले किराए के नाम पर उस घर में घुसे, बाद में उस घर पर काबिज हो गए, उस आधे घर के अंदर। और उस आधे बाकी रिमेनिंग आधे घर में जो मालिकान रहते हैं, उन्होंने ऑफ कोर्स हर तरह की जो भी कोई तरीका इख्तियार किया जा सकता है ऐसे लोगों से अपनी प्रॉपर्टी छुड़ाने का, वो कर लिया था। पुलिस में भी गए, इलाके के लोगों से भी बातचीत की, उन लोगों को खुद भी बहुत दफा बैठ के बात की और समझाने की कोशिश की, लेकिन वो लोग घर पर ना सिर्फ काबिज थे बल्कि धमकाते भी थे कि अगर उनको वहां से हिलाने की कोशिश की गई तो उसके कॉन्सिक्वेंसेस वो जो मालकान है उनको फेस करना पड़ेंगे। अच्छा, वो जो साहब है जिनका वो घर है, उनकी बेटी ने जब देखा कि और कोई तरकीब जो है वो नहीं चल रही है, तो प्राइम मिनिस्टर कंप्लेंट पोर्टल जो है, जो प्राइम मिनिस्टर का पोर्टल है और जिसके बारे में कहा जाता है कि बड़ा प्रॉम्प्ट रिस्पॉन्स आता है, वहां पर अपनी शिकायत दर्ज की। शिकायत दर्ज करने का नतीजा ये हुआ कि वो जो लोग जो उस घर पर कब्जा करके बैठे थे, उन तक ये इत्तला पहुंची कि घर के कब्जे की जो है वो कंप्लेन की गई है प्राइम मिनिस्टर पोर्टल में, और ये मामला पुलिस तक ले जाने की कोशिश की जा रही है। और नतीजा उसका ये निकला कि शिकायत के कुछ दिनों के बाद जब उनको ये खबर हुई कि उनकी बेटी, जिस बच्ची ने वो शिकायत दर्ज की थी, 20 साल की लड़की है जिसकी उम्र बताई जा रही है, उस लड़की को ज्यादती का निशाना बनाया गया। और घर वालों की एब्सेंस में उस लड़की ने ये कहा है कि महल्ले के कुछ लोग भी उनके साथ शामिल थे, उसको ज्यादती का निशाना बनाया गया। और उसके बयान के मुताबिक ये बात भी समझ में आई है कि वो लोग जब घर में घुसकर ये घटिया कार्रवाई कर रहे थे, तो वो निकले वहां से उस वक्त जब उनको एक थर्ड पार्टी से फोन आया, जिसमें उनको क्यों किया गया कि शायद कोई वापस आ रहा है, अब उनको वहां से निकल जाना चाहिए। अच्छा, अब एक तो ये मामला कि एक पर्सनल, आप उसको कह लीजिए कि एक वहां पे एनिमिटी सी जो है, दुश्मनी का सा मामला जो है वो खुला हुआ था, क्योंकि एक घर था, एक प्रॉपर्टी का कोई डिस्प्यूट चल रहा था। वो डिस्प्यूट जो भी था उसको कंप्लेन किया, कंप्लेन के नतीजे में ये इंसिडेंट पेश आता है। और जब इस इंसिडेंट को घर वाले रिपोर्ट करने के लिए जाते हैं, तो अब तक की जितनी कार्रवाई है, उस लड़की के घर वालों का कहना यह है कि पुलिस ने ज्यादती के मामले की एक छोटी मोटी जो कंप्लेंट होती है वो काटी हुई है, उसको भी कोई खास अग्रेसिवली परस्यू नहीं कर रही। और जो घर पे कब्जे का मामला है उसको तो पुलिस ने बिल्कुल दबा ही दिया है कि आप इसको छोड़ दें, ये जो ज्यादती का इशू है पहले इसको फेस करते हैं, इससे डील करते हैं। मैंने जो खुद अपने तौर पे कुछ तहकीक की है, समझ में यही आ रहा है कि उस इलाके की पुलिस भी किसी न किसी लेवल के ऊपर मुल्जिमान के साथ इन्वॉल्व है, या उनको किसी न किसी किस्म की कोऑपरेशन जो है वो प्रोवाइड कर रही है, क्योंकि प्रॉपर्टी का जो बुनियादी डिस्प्यूट है, पुलिस खुद सरगर्म होकर उसको दबाने की कोशिश कर रही है, और घर वालों को भी तरकीबें बता रही है कि आप फिलहाल इस मसले को मत छेड़ें, इस मसले के ऊपर जो आपकी बच्ची के साथ हुआ है उसको जो है उसके बारे में सोचें और उसको परस्यू करें। और फिर एट द सेम टाइम जो लड़की के साथ ज्यादती का मामला है, उसके ऊपर भी कोई खास ऐसी पेशरफ जो है वो पुलिस ने अभी तक नहीं दिखाई है, ना किसी किस्म की कोई गिरफ्तारी अमल में आई है, ना कोई और मामला हुआ है। ऑल्दो आईजी पंजाब ने इस मामले का नोटिस ले लिया और कहा है कि मुल्जिमान जो है उनको कैफरी किरदार तक पहुंचाया जाएगा। लेकिन सोचने की बात यह है कि लाहौर जैसे शहर के अंदर जहां पर प्रॉपर्टी का एक इस तरह का मसला चल रहा हो, उस घर वालों ने पुलिस से राब्ता करने की कोशिश बारहा की हो। पुलिस इतनी या तो पावरलेस है कि वो इस तरह के लोगों को हाथ नहीं डाल सकती, या फिर इनकॉम्पिटेंट है कि वो समझती नहीं है
صلاحیت ہی نہیں رکھتی ہے ایسا کوئی کام کرنے کی, یا پھر آف کورس وہ ہینڈ ان گلوو ہے اس طرح کے لوگوں کے ساتھ اور وہ خود ملوث ہے اس طرح کی کارروائیوں کے اندر. آخر ہماری سوسائٹی میں سے کب تک اس طرح کے جو چھوٹے چھوٹے کرائمز ہیں ان کا سدباب کرنے کے لیے بھی ہمیں اپنی پولیس کے اوپر پورا اعتماد نہیں ہوگا, یا ہماری پولیس ایسی کارکردگی نہیں دکھائے گی کہ ہم یہ سمجھ سکیں کہ یہ پولیس ہے, ان کا کام ہے شہریوں کو سپورٹ پرووائڈ کرنا, حفاظت پرووائڈ کرنا. اور اگر کوئی بھی مسئلہ ہو جائے, جیسے کہ دنیا کے دیگر ممالک میں ہوتا ہے کہ کوئی چھوٹے سے چھوٹا بڑے سے بڑا مسئلہ ہو جائے تو وہ اپنے گھر والوں سے پہلے, اپنے عزیزوں و اقارب سے پہلے بھی پولیس کو کال کرتے ہیں, کیونکہ ان کو یہ اعتماد ہوتا ہے کہ وہ پولیس آ کے ان کی سائڈ پر ہو کے ان کا ساتھ دے گی, بجائے اس کے کہ پاکستان جیسے ہمارے یہاں پر فیڈرل پروونشل کیپٹل کے اندر پہلے تو پراپرٹی پر قبضہ ہو جاتا ہے, اس کی سنوائی کہیں نہیں ہوتی, اور پھر جب اس کو زیادہ بڑے فورمز پر اٹھانے کی کوشش کی جاتی ہے تو ایک 20 سالہ لڑکی کے ساتھ اس کے نتیجے میں زیادتی کر دی جاتی ہے. یہ جو لڑکیوں کے ساتھ زیادتیوں کا معاملہ ہے, ایک تو یہ معاملہ جس طریقے سے ہر دوسرے دن سر اٹھا رہے ہیں یہ انتہائی خوفناک ہے. پھر اس کے بعد اس طرح کے انسیڈنٹس کا سامنے آنا جس کے اندر اب تو نہ کسی ایج کی کوئی قید دکھائی دیتی ہے, نہ کسی علاقے کی کوئی قید سمجھ میں آتی ہے, نہ کوئی اور اس کیس میں تو ایٹ لیسٹ ہمیں کوئی ریزن پتا ہے کہ وہاں پر کوئی دشمنی چل رہی تھی اور انہوں نے دشمنی نکالنے کے لیے یہ کیا. موسٹ آف دا کیسز میں تو کوئی سوائے اس کے کہ ایک انسان جس کے اندر اس وقت ایک درندہ جاگ گیا تھا, وہ جانور بن گیا تھا, اس نے یہ عمل کیا, اس کے علاوہ تو کوئی اور ریزن بھی سمجھ میں نہیں آتی کہ آخر اس طرح کے ایکٹس کیوں ہوتے ہیں. ہم ہر طرح کے ریپ لاز کو انٹروڈیوس کر چکے ہیں, آرڈیننسز کے ذریعے بہت سارے کیسز ریزالو کر چکے ہیں, ایک کیس کے اندر ہم ڈیتھ پینلٹی دے کے اس کو امپلیمنٹ کر چکے ہیں. آخر کس طریقے سے ان لوگوں کو عبرت حاصل ہوگی کہ یہ جو روش ہے, یہ جو طریقہ کار ہے, اس کو ترک کرنے کی ضرورت ہے. زینب کیس کے اندر سزائے موت کے بعد بھی کیسز میں کمی آنے کے بجائے کیسز میں اضافہ ہم دیکھ رہے ہیں, یا کیسز کی رپورٹنگ میں اضافہ دیکھ رہے ہیں, آپ اس کو جس طرح سے بھی کہہ دیجئے. آخر کس طریقے سے ان معاملات کا اس ملک کے اندر جو ہے وہ ہم کوئی حل دیکھیں گے. اور پھر جو اس طرح کے کیسز ہیں, پی ایم پورٹل کے اوپر ایک کیس جس کی شکایت ہوئی ہے, اس کیس کے اندر پولیس پراپرٹی ڈسپیوٹ کو کیسے دبا سکتی ہے. آئی جی پنجاب نے کہا ہے کہ وہ نوٹس لیں گے, لیکن نوٹس لینے کے بعد کتنا وقت لگتا ہے. 2 لڑکے جن کا حسان اور حسن نام بتایا جا رہا ہے جو کہ اس پراپرٹی پر قابض تھے, وہ آخر کہاں ہی ایسا غائب ہو گئے ہوں گے کہ ان کو پکڑنے کے لیے آئی جی پنجاب کے نوٹس کے بعد بھی کوئی خبر ہم تک ابھی تک نہیں پہنچی ہے. اس طرح کے معاملات کو آخر کون سنے گا, کیسے اٹھایا جائے گا, کون سا وہ طریقہ کار ہے کہ ہمارے ملک میں کام کرنے والے جو ادارے ہیں وہ اتنے سیدھے ہو جائیں کہ شہریوں کو جن کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے یہ کانفیڈنس ہو کہ ان کی سنوائی کرنے کے لیے ادارے موجود ہیں, اور جو زیادتی کرنے والے ہیں وہ کرنے سے پہلے 1000 مرتبہ سوچیں کہ اگر وہ کوئی غیر قانونی کام کریں گے تو جو پولیس ہے وہ اتنی پرومپٹ ہے کہ وہ آ کے وہ حرکت میں آ جائے گی, قانون حرکت میں آ جائے گا. لیکن جس ملک میں جن کو آفیسرز آف لا کہا جاتا ہے, جو قانون کے رکھوالے ہیں, جو کچھ کل اسلام آباد F8 کچہری میں ہوا ہے, جس ملک میں قانون کے اوپر قانون کی انٹرپریٹیشنز کرنے والے, قانون کو امپلیمنٹ کرانے والے, عدالتوں میں جا کے کیسز لڑنے والی کمیونٹی کا یہ عالم ہو کہ وہ اپنے ہی سینئر کورٹس کے چیمبرز میں جا کے توڑ پھوڑ کریں, وہاں پہ گالم گلوچ کریں, فاؤل لینگویج یوز کریں, غنڈہ گردی کریں. میں کہتی ہوں یہ وہ وکیل نہیں تھے جنہوں نے جو کچھ کل کیا. تو اس ملک میں پھر کون سی ایسی مثالیں ہیں جو ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ قائم ہوں گی, یا ہم کیسے سوچتے ہیں کہ اس ملک میں کسی بھی لیول کے اوپر انصاف آئے گا, یا کوئی بھی ادارہ جو ہے وہ اپنے کام سے کام رکھ کے کام کرنا شروع کرے گا. میں اس سے زیادہ اس ویڈیو میں اور کیا کہوں سوائے اس امید کے ساتھ اس ویڈیو کو ختم کروں گی کہ اس ایک پرٹیکولر کیس کے اندر میں امید کرتی ہوں کہ انصاف ہو, اور کوئی ایسا ریفارم ہمیں اس ملک میں اداروں کے اندر آتا ہوا دکھائی دیے کہ صحیح معنوں میں ادارے ریفارم ہونا شروع ہوں, تاکہ اس ملک میں جو یہ لا اینڈ جسٹس کا معاملہ ہے, جو قانون کی امپلیمنٹیشن کے معاملات ہیں, یہ جو ہے وہ کسی صحیح طرف جائے. اور ایک اوور آل پازیٹیو مثال قائم کرنے کے لیے میں سمجھتی ہوں کہ جو سپیریئر جوڈیشری ہے ان کے پاس ایک بہت بڑا موقع ہے. جو کچھ F8 کچہری میں ہوا, ان لوگوں کو جو کہ کالا کوٹ پہن کر اس کو لائسنس سمجھتے ہیں کسی بھی قسم کی غنڈہ گردی کرنے کا, ان کو اگر ایک دفعہ کیفر کردار تک پہنچا دیا جائے تو بہت سارے لیولز کے اوپر بات جو ہے وہ سمجھ میں آنا شروع ہو جائے گی کہ قانون نام کی کوئی چیز ہے, اور اگر کوئی اس پر عمل درآمد کرنا چاہے تو وہ بہت سختی سے آپ کے ساتھ پیش آ سکتا ہے. آج کی اس ویڈیو سے بس یہی کچھ. آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو شیئر کیجیے گا, لائک کیجیے گا, چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کیجیے گا. مجھے اجازت دیجیے, اللہ حافظ.